अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। धमाकेदार खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। तो चलिए जनाब, इससे पहले कि मैं आपको ये खबर बताऊं कि आइन पसंद लोगों के लिए बड़ी ही अच्छी खबर आई है, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे मुल्क के जो मौलाना हजरात हैं वो भी न्याजी साहब के बारे में जो है वो अब हकीकत जान गए हैं और अपने जो इजमा कर रहे हैं, इज्तिमा कर रहे हैं या मजालिस कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं वहां पर वो बाकायदा तौर पे अनाउंसमेंट्स कर रहे हैं। कुछ लोग अशार पढ़ रहे हैं, कुछ लोग अपनी जबान में लोगों को समझा रहे हैं, क्या क्या कुछ कह रहे हैं। हैव अ लुक। वेच के खा गया घड़ी तिहार, कैदी कश्मीर दे कर गया सौदा यार, सुगनू ला गया खड्डे यार, ठगी फरेब सी यार, नामूस रिसालत दागरदार, खत्म नबूवत दागरदार, गुस्ताखान दा ओ यार, फरांस दा ओ यार, साडे जोगे अंडे मुर्गियां, पिंकी जोगे हीरे दे हार, मुल्क विच कुड़ियां नचा गया यार, मुजरे करा गया यार, ते जेल दे विच हो गया खार। अब मैं हैरान हूं सिराज लाला से भी। हमारे लाला जान, तू ही गया था जब 64 रुपए पेट्रोल लीटर था, तू गया था उस वक्त सुप्रीम कोर्ट और तूने जाकर वक्त के वजीर आजम को नाअहल कराने के लिए रिट पिटीशन दायर की थी। अब तुम कहते हो तेरे कहने पे लोग हड़ताल करें, तेरे कहने पे लोग महंगाई के लिए निकले। 64 रुपए पेट्रोल लीटर था नवाज दौर में, तुम्हें कौन सा शौक पड़ा था कि तुमने उसको नाअहल करवाया था? 51,000 रुपए सोना तोला था, उस वक्त तुम क्यों उसके खिलाफ निकले थे? तुम निकले थे और इस एजेंट को बिठाया था। इसने 72 सालों में सब ने जितना कर्जा लिया, इसने अकेले उतना 3 सालों में कर्जा लिया और मुल्क का भट्ठा बिठा दिया। जी तो जनाब, अब हम आते हैं आज की मेन खबर के ऊपर। तो आपको बताती चलो कि जो आइन पसंद लोग हैं उनके लिए बड़ी अच्छी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट में झाड़ू फेरने की तैयारी जो है वो अब मुकम्मल कर ली गई है। और उसके अकॉर्डिंगली क्या कहा यह गया है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में 4 रेफरेंस दायर हो चुके थे, जो कि जस्टिस साकिब निसार, जस्टिस एजाजुल हसन वो हैं जो आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस बनेंगे, और जस्टिस आयशा मलिक जो कि पिछले दिनों ट्रोल होती रही हैं अपने क्वेश्चन की वजह से, और जस्टिस उमर अता बंदियाल के खिलाफ थे। अब ये चारों वो किरदार हैं जो अपनी जाती मुफाद और बुग़्ज़ के लिए मुल्क की तकदीर से खेल जाते हैं, ऐसा कह रहे हैं यहाँ पर। मतलब ये मेरे अल्फाज नहीं है, मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ। कहा यह जा रहा है कि बदनामे जमाना डैश यानी जजेस जो हैं जर्नैलों के साथ मिलकर खुलेआम आइन का मजाक उड़ाते हैं और डिक्टेटर को रास्ते फराहम करते हैं, और फिर इनकी गैर कानूनी सरगर्मियां भी लीगल बन जाती हैं, और फिर उसके बाद ये बदनुमा किरदार बनकर मुआशरे के ऊपर बुरे असरात जो है वो मुरतब करते हैं, पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करते हैं। ऐसे घिनौने किरदार हमेशा हमारी जुडिशरी में रहे हैं। अब फाइनली जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो फैसला कर लिया गया है कि ऐसे जो गंदे अंडे हैं उनको बाहर निकालने का बंदोबस्त किया जाएगा। और खासतौर पर मीडिया के अंदर भी जो ऐसे बैठे हुए एंकर्स हैं जो गलत खबरें फैलाते हैं, जो पैसे लेकर जो है वो झूठ फैलाते हैं, ऐसे लोगों की भी सफाई करवाई जाएगी। क्योंकि साकिब निसार, जस्टिस गुलजार, आसिफ सईद खोसा और बंदियाल जो गंद डाल चुके हैं, ये सब कुछ कौन कह रहे हैं? ये बहुत सारे सीनियर सहाफी कह रहे हैं, और यहाँ पे चौधरी शाहिद महमूद जो है उन्होंने अपना ये थ्रेड लिखा है, तो मैं आपको ये पढ़ के सुना रही हूँ। भाई कल को मेरे ऊपर ना मुद्दा डाल देना। तो अब जो है वो कहा यह जा रहा है कि इनके खिलाफ जो है वो जल्द एक्शन होने वाला है और इनकी जो सफाई है वो जल्द होने वाली है, जो कि एक बड़ी ही खुश आइन बात है। अगर ये सफाई होती है तो वो कहते हैं ना, घर की सफाई से ही काम शुरू करना पड़ेगा। अब हम चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। तो पाकिस्तान का बदला जो है वो कुदरत ले रही है भारत से, और वो इस तरह से कि भारत एक दहशतगर्द स्टेट है, सब लोग जानते हैं। और पहले जब तक पाकिस्तान उसके नरगे में आया हुआ था तब तक तो कोई मानता नहीं था। अब आपको पता है कि जब से उन्होंने खालिस्तानी सिख को कत्ल करवाया है कनाडा के अंदर, और वो भी रॉ का ऑफिसर उसमें मुलविस है, तब से जब से जस्टिन ट्रूडो ने, जो कि कनाडा के वजीर आजम है, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि इसमें भारतीय एजेंसी इन्वॉल्व है, रॉ का बंदा शामिल है। दोनों ममालिक के बीच में ताल्लुकात जो है वो काफी ज्यादा खराब हो गए हैं, और इंडियन मीडिया जो है वो जलती पे तेल का काम कर रहा है। और वो इतनी ख़राब किस्म की रिपोर्टिंग कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने जो अपने असासे हैं एटमी, वो वहाँ जाके जनाब जी फाड़ देने हैं, और वहाँ जाके हमने कनाडा को तबाह कर देना है, जो कि भारत से और पाकिस्तान से 10,000 मीटर या क्या कहते हैं किलोमीटर की बुलंदी पे है। तो अब आप ये अंदाज़ा कर लीजिए कि
اب جو ریسنٹ رپورٹس آئی ہیں اس کے اکارڈنگلی یہ پتا چلا ہے کہ کینیڈا کے ساتھ 5 ممالک نے اتحاد تو کیا ہے، جس میں آسٹریلیا بھی شامل ہے، امریکہ بھی شامل ہے، اور بھی بہت سارے ممالک شامل ہیں جو کہ میں نے آپ کو پریویس ولاگ میں بتایا تھا. لیکن اب مزیدار خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ خبر جو ہے نا انٹیلیجنس رپورٹ، یہ شیئر کس نے کی تھی کینیڈا کے ساتھ؟ سب سے پہلے یہ کی تھی جی امریکہ نے. اور وہ انڈیا جو یہ سمجھ رہا تھا کہ G20 میں ہمارے ساتھ امریکہ بڑا آگے ہے، تو ہمارے ساتھ آسٹریلیا بہت آگے ہے، تو ہمارے ساتھ کینیڈا بہت آگے ہے، ان کو جو ہے وہ اب منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، اور وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جناب جی یہ تو پاکستان کو الگ کرنے کی باتیں کر رہے تھے، پاکستان کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ یہ G20 میں نہیں آیا، اور بھارت جو ہے وہ بڑا مہان دیش ہے. تو وہ مہان دیش کی حالت اب آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ امریکہ جس نے خود جو کینیڈا ہے ان کو انٹیلیجنس رپورٹس فراہم کی ہیں کہ اس میں بھارت ملوث ہے، اور تب سے بھارت جو ہے وہ پاگل ہو گیا ہے اور عجیب و غریب قسم کے بیانات دے رہا ہے کہ ہم وہاں پر یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. کیا کچھ کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجیے. یہ چیز اپنے لاجیکل اینڈ تک جانی چاہیے ایسکلیٹ ہو کر کے، یہ نہیں کہ بیچ میں ختم کر. مسٹر ٹروڈو تم کیا ہو؟ آج ہماری 10 سب میرین ہندوستان سے جائیں گی، تم کو نیوک کر دیں گی کینیڈا کو. تمہاری ہستی کیا ہے؟ اچھا جی، اب میں آپ کے ساتھ نا ایک بہت ہی مزیدار خبر جو ہے وہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اور وہ یہ ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب کا ایک اور بڑا سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اور دن بدن ان کی ریپیوٹ جو ہے وہ کافی زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے. جتنے غلط کام ہے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے کیے ہیں، ان کے بارے میں جیو پر بھی خبر آئی ہے، اور تمام اخبارات میں بھی یہ خبر چھپی ہے جس کا ریفرنس میں آپ کو دے رہی ہوں. اور خبر یہ ہے کہ عمر عطا بندیال نے جاتے جاتے اپنے ایک ہم خیال جو تھے مظاہر نقوی، ان کو بچانے کے لیے، ان کے ہم خیال تھے مظاہر نقوی، ان کو بچانے کے لیے جسٹس طارق مسعود ان کے خلاف ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا، اور ان کے خلاف جناب کیا کیا کہ جعلی ریفرنس ختم کرنے کے لیے رشوت کی پیشکش کی. مطلب پہلے ان کو کال کی، ان کو فون پہ کہا کہ جی آپ کے خلاف ہمارے پاس ایک ریفرنس آیا ہے تاکہ ہم ان کو بلیک میل کریں، اور جب وہ ہماری بلیک میلنگ میں آ جائیں تو ہم انہیں کہیں کہ ٹھیک ہے جی پھر میرا جو ہم خیال جج ہے اس کو آپ جو ہے نا ریلیف دیں. اس کے اوپر جو جسٹس طارق مسعود ہیں ان کی جو ہے وہ بندیال صاحب کے ساتھ منہ ماری ہو گئی، اور کافی بحث ہوئی، اور بحث ہونے کے بعد طارق مسعود جو ہیں انہوں نے یہ جواب دیا کہ اگر میرے خلاف کوئی شکایت آپ کے پاس آئی بھی تھی تو آپ نے مجھے کال کیوں کی ہے؟ آپ کو تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں جانا چاہیے تھا، وہاں پہ آپ کو یہ بھیجنی چاہیے تھی. اور جسٹس طارق مسعود نے خط لکھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے ارکان کو آگاہ کرنے کے لیے، اور اس میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ لکھا کہ یہ میرے خلاف جو سازش ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی اگر یہ ثابت ہوتی ہے تو میں دیندار ہوں، لیکن اگر یہ سازش میرے خلاف جھوٹی اور میری کردار کشی کرنے کے لیے ہوتی ہے تو پھر جو ہے جو لوگ یہ غلط الزام لگائیں گے پھر ان کو کٹہرے میں لانا پڑے گا. جس پہ شاید پتہ نہیں بندیال صاحب کو کوئی شرمندگی ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، کیونکہ ماضی میں تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کا کوئی ٹریک ریکارڈ اس طرح کا ہو. خبر کیسے ہے جو مین اسٹریم میڈیا نے رپورٹ کیا، آپ وہ بھی سن لیجیے. ستمبر کی رات کو جسٹس سردار طارق مسعود کو چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی ایک کال موصول ہوئی، اور اس کال کے اندر ان سے کہا گیا کہ آپ کے خلاف ایک ریفرنس آیا ہے مسز آمنہ ملک کی طرف سے، تو کیوں نہ اس کو ختم کر دیا جائے. اور یہ ایک ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ مشروط پیشکش تھی کہ جسٹس طارق مسعود کے پاس آلریڈی ایک جسٹس صاحب جو ہیں ان کا ریفرنس ہے، اس پر ان کی رائے دینی ہے. تو ان دونوں ریفرنسز کو ختم کرنے کے حوالے سے بات چیت ہوئی. بس جی کیا کریں، ہمارے ملک میں کیا کیا کچھ ہوتا رہا ہے، کیا کیا کچھ بندیال صاحب، ثاقب نثار صاحب کرواتے رہے ہیں. اور یہ خواتین جو ہیں جنہوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے، یہ خواتین نے تو کمال ہی کر دیا نا بھائی. ڈانس کر کر کے پوری قوم کو نیازی صاحب نے گالیوں پہ لگا دیا اور انہوں نے ڈانس پہ لگا دیا. ڈانس تو ویسے بری چیز اتنی نہیں ہے، مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ وہ بھی ایک کلا ہے، ایک آرٹ ہے، لیکن ڈانس بھی اگر کلا والا ہو، آرٹ والا ہو، اگر ڈانس جو ہے وہ آپ دھرنوں میں اس لیے کرا رہے ہیں کہ آپ کسی کو سیڈیوس کروائیں، اور وہاں پہ اللہ معاف کرے کہ دھرنوں کی، میں اب کیا نئی الفاظ بولنا چاہتی، یہ ذرا آنٹیاں، باجیاں، پھوپھیاں، چاچیاں، مامیاں کیا کیا بول رہی ہیں، یہ پورے گرڈ میں نے ان کا ایک ویڈیو لگایا. ہیو اے لک. Bajwa is no more. Bajwa no more. We love Imran. We love Pakistan. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ میک اپ کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ ویسے بھی تو جا سکتی تھی آپ. دیکھیے بات یہ کہ جیسے ہمارے قائد خوبصورت ہے نا، تو ہم چاہتے ہیں کہ عوام بھی خوبصورت ہو کے جائے اور ہم بھی خوبصورت لگیں، اور اس لیے، اور ویسے بھی کیمرہ مین جو ہوتے ہیں نا وہ بڑا زوم کر کے دکھاتے ہیں نا خوبصورت لڑکیوں کو، تو میں چاہتی ہوں کہ کوئی کیمرہ مین مجھ پہ بھی زوم کرے اور کسی کا تو دل لائے نا، اور نہ ہو تو ہمارے قائد ہی ایک نظر دیکھ لیں.
वाइफ हूँ, मेरे मियाँ बाहर होते हैं और वहाँ से उन्होंने मुझे कहा है कि तुम जरूर जाओ, की नुमाइंदगी करो वहाँ जाओ। अच्छा, तो आप क्या समझती हैं कि आप यहाँ पे क्या पैगाम लेके आए हैं? हम गुलाम नहीं है, हम गुलाम किसके? आपके हस्बैंड के कौन से मुल्क में? वो यूएसए में है, तो किसके गुलाम में? अमेरिका के। तो वो खान साहब प्यारे भी बहुत लगे थे। खान साहब को क्या कहना चाहेंगे? खान साहब को पहली दफा लाइव देखा है, बहुत खुशी हुई है, दिल खुश हो गया है। अच्छा, इसके अलावा दिल खुश हुआ तो दिल खुश होता तो कुछ कहने को दिल करता है, क्या कहेंगे? बहुत कुछ कहने को दिल कर रहा है। आप बस कर लीजिए। अल्लाह मुझे उम्र नहीं नसीब करता ना करे, हज नहीं नसीब करता ना करे। मुझे इमरान खान को देख लिया, मेरी दुनिया बंद हो गई। ये हमारे सर पे मुसरा, हमने इस तरह की बात ले लिया। अच्छा जी, अब हम चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर है जी सुहेल बड़ाइच ने दी है। सुहेल बड़ाइच ये कहते हैं कि 2017 के खुशहाल और फलते फूलते पाकिस्तान का पहला कौमी मुजरिम जो है वो आसिफ सईद खोसा है, जिसने नवाज शरीफ से जाती रंजिश की बुनियाद पर पानामा केस अपने हाथों में तैयार करके पीटीआई के हवाले किया और अब ये सब एहतसाब से भाग रहे हैं और अपने अंजाम से डर रहे हैं, लेकिन ये बचने वाले नहीं है क्योंकि सारी बातें उन सबकी टांगें कांप रही हैं। जब से नवाज शरीफ का बयान आया है, जब से पूरी दुनिया के ममालिक ने ये कहा है कि हम नवाज शरीफ के साथ हैं, हम पाकिस्तान को इन्वेस्टमेंट देंगे ही तब जब नवाज शरीफ आएंगे, और फिर इस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी और नवाज शरीफ की पार्टी सब लोग एक पेज पर हैं। और ऊपर से आपको पता है कि नवाज शरीफ ने साफ तौर पे कहा है कि अगर मेरी जाती रंजिश होती तो शायद मैं माफ भी करता, ये कौमी मुजरिम है, मैंने इनको माफ भी नहीं करना। और फिर उसमें जो उन्होंने 7-8 नाम लिए हैं उनको उन्होंने कहा कि कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए और उसी शर्त पे वो पाकिस्तान आ रहे हैं। इससे पहले चहमगोइयां हो रही थी कि वो पाकिस्तान नहीं आएंगे क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट ये बात नहीं मानेगी कि जनरल बाजवा या फैज के खिलाफ जो है वो कोई कार्रवाई होगी। लेकिन अब उनके आने से ये लग रहा है कि शायद एस्टैब्लिशमेंट भी ये बात मान चुकी है, तो अब उन तमाम लोगों की कांपें टांग रही हैं जिनको ये लग रहा है कि हम जितने भी अफराद थे हम साजिश में मुलव्विस थे और अब हमारा पता नहीं क्या बनेगा। बहरहाल अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। आपको बता दूं कि गुज़श्ता रात जो है वो इस्लामाबाद हाईवे पे मौजूद जो है इस्लामाबाद पुलिस ने सर्वेलेंस की ड्यूटी के दौरान जो है वो 2 मशकूक अफराद को पकड़ा है। और ये जो 2 मशकूक अफराद हैं इनके मुबैना तौर पे 2 नाम यानी कि जो बताए जा रहे हैं, एक का नाम है जी मोइज़ अहमद गुज्जर खान, रावलपिंडी से इसका ताल्लुक है। दूसरे का नाम है मेहरान यूनस गुज्जर खान और इसका ताल्लुक भी रावलपिंडी से है। और इन दोनों से जो है वो मवाद निकला है बारूदी किस्म का, बहुत ही खतरनाक किस्म का, और कुछ ऐसा इनके पास से डेटा और चीज़ें निकली हैं जिसका ताल्लुक भारत से बन रहा है। और इन्होंने खुद अपना जो इब्तदाई बयान रिकॉर्ड करवाया है उसमें इन्होंने कहा है कि इनका रॉ से ताल्लुक है भारतीय एजेंसी, और हमारे जो इदारे हैं वो अभी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। और इन्वेस्टिगेशन में अगर ये बात साबित हो जाती है और इनका ताल्लुक रॉ से साबित हो जाता है तो इस वक्त आप ये सोच लीजिए कि 5 ममालिक ऑलरेडी, जिसको 5 आई कहते हैं, वो ऑलरेडी भारत के बहुत ज़्यादा खिलाफ हुए हैं, जिसमें अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा सरफहरिस्त हैं क्योंकि उन्होंने खालिस्तानी सिख को मारा। और उसके बाद अगर पाकिस्तान के अंदर भी ये चीज़ें आ जाती हैं तो सोचिए कि भारत जो है उसकी क्या हालत हो जाएगी। ये खबर आपको बताना जो है वो बहुत ही ज़रूरी थी। और फिर उसके बाद ये फैसला किया गया है कि उसके बाद बाकायदा तौर पे मीडिया पर इसको लाया जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे इसकी कैंपेन चलाई जाएगी। इससे पहले अभिनंदन वाला मामला भी आपको याद है और कुलभूषण वाला मामला भी जो है वो आपके सामने है। अच्छा जी, अब हम चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। तो आपको बता दूं, खुदीजा शाह, आलिया हमजा, सनम जावेद समेत जो बाकी खवातीन हैं उन सब के बारे में कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं। और वो इस तरह से कि आप कहेंगे कि उनकी तो ज़मानत मंजूर हो गई है तो फिर अभी तक वो जेल से बस बाहर आने ही वाली हैं, तो आप क्यों कह रही हैं कि उनके बारे में अच्छी खबरें नहीं हैं। तो आपको बता दूं कि जो निगरान वज़ीर आज़म है हमारे जी काकड़ साहब, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साफ तौर पे ये बात कह दी है कि जो भी लोग, चाहे वो मर्दो जन है, खवातीन हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, कोई भी अगर 9 मई के वाक़यात में शामिल है तो उसको हमने स्पेयर नहीं करना और उनको माफ़ी भी हमने नहीं देनी और कोई भी किसी भूल में ना रहे। और वो कहते हैं कि ऐसा कोई कानून नहीं है जिसमें किसी औरत को ये हक दिया हो कि वो चाहे किसी बिल्डिंग को जला दे, तोड़ फोड़ करे या किसी को कत्ल कर दे, उसे माफ़ी मिल जाए, ऐसा नहीं हो सकता। फिर उन्होंने कहा कि कानून में जेंडर बेस चीज़ें नहीं होती, जो भी मर्द या खातून सानिया 9 मई में मुलव्विस है उसके खिलाफ पूरी ताकत से हम कार्रवाई करेंगे। और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि ना तो हम किसी कांग्रेसमैन को जवाब दे हैं और ना ही हम किसी बैरूनी मुल्क को जवाब दे हैं। और आगे उन्होंने जो है टिचकर मारी और वो थी एब्सोल्युटली नॉट। और फिर उन्होंने कहा कि
جو ہے وہ کسی بھی صورت تحریک انصاف والے جو ہیں اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعے کو بھلا دیا جائے گا تو ایسا پاسبل بالکل بھی نہیں ہے. تو وہ خواتین جو یہ سمجھ رہی ہیں کہ شاید وہ چھوٹ جائیں گی اور ان کو ریلیف مل جائے گا تو ایسا نہیں ہونے والا. اور اب جناب ماضی کے جھروکوں سے نیازی صاحب کا ایک بڑا ریئر کلپ مجھے ملا ہے, وہ آپ کو سنوانا چاہتی ہوں, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کو کبھی آج تک انصاف ہی نہیں ملا اور نواز شریف سے پاور لینے کے لیے کیسز بنائے گئے تھے نواز شریف کے اوپر جھوٹے, اور جو ہے یہ کس نے بنوائے تھے؟ یہ بنوائے تھے جی ان کے مطابق جنرل پرویز مشرف نے. عمران خان نے یہ بیان جو ہے 2008 میں ریکارڈ کروایا تھا اور میں چاہتی ہوں کہ ذرا آپ یہ سنیں. نواز شریف کو کبھی بھی انصاف نہیں مل سکتا. تاریخ ہے پاکستان کی کہ ملٹری ڈکٹیٹر چھوڑیں, جو ڈیموکریٹس ہیں ان کے نیچے اپوزیشن کو انصاف نہیں ملتا. اور دوسری چیز جو بھی ان کے اوپر کیسز کیے جا رہے تھے جنرل مشرف سے, کیونکہ جنرل مشرف ایک ان کا ویسٹڈ انٹرسٹ تھا کہ نواز شریف کسی طرح ڈسکوالیفائی ہو, کیونکہ وہ انہوں نے پاور لینی تھی. تو انہوں نے تو نواز شریف کو تو یہ چیز ہوگی کہ اس کو یہاں اس ملک کے اندر ناانصاف مل سکتا ہے اور وہ جیل میں, ظاہر ہے کیا سرکمسٹانسز ہوں گے ہم نہیں جانتے, تو ڈیل کر کے گئے بھی ہوں گے, لیکن اس ڈیل کی اہمیت اس لیے نہیں ہوگی کہ ان سرکمسٹانسز میں He was not a free agent. He wasn't a free agent. It's like میں ٹارچر سے آپ سے جو بھی لے لوں, اور ٹارچر could be mental. جی تو اب ہم چلتے ہیں جی, ہمارے ملک کے اندر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے تو اس کے اثرات بھی اب سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. اور اس حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا پاکستان کے اندر کچے کے ڈاکوؤں کے اوپر بھی اس وقت آپریشن جاری ہے. دوسری طرف جو ہے پاکستان کے اندر جو اسمگلنگ والی مافیاز ہیں ان کے خلاف بھی آپریشن جاری ہے. صفائی بھی ہو رہی ہے, ڈالر کی قیمت بھی نارمل ہو رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں بجلی بھی سستی ہونے والی ہے. یہ تو جب وہ ہوگی تو پھر ہی بات کریں گے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو کافی عرصہ پہلے یہ بتا دیا تھا کہ پاکستان کے اندر 37 لاکھ افغان باشندے جو ہے وہ اب تک جمع ہو چکے ہیں. ان کو بھی نکالے جانے کا عمل جو ہے وہ جلد شروع کیا جائے گا. اس حوالے سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ افغان باشندوں سمیت کسی بھی غیر ملکی شہری کو اب پاکستان کے اندر ملازمت دینا, غیر قانونی امداد کرنا, انہیں کوئی مکان, دکان یا دفتر کرائے پہ دینے والے سمجھ جائیں کہ ان کی شامت آئے گی. اور پاکستان میں غیر قانونی طور پہ مقیم جتنے بھی افراد ہیں ان کی ملک بدری جو ہے اس کے مشن کے تحت جو ہے وہ اب عمل جو ہے پلان پہ عمل جو ہے وہ تیز کر دیا گیا ہے. اور ایسے عناصر کو آپ نہ تو ملازمت دے سکتے ہیں, اگر آپ یہ سب کچھ ان کے ساتھ کرتے ہیں تو پھر آپ بھی قومی مجرم کہلائیں گے اور آپ کے خلاف کسی قسم کی کوئی کاروائی ہو سکتی ہے. ادارے اٹھا کے پھر تانوں بھی چک کے لے جائیں گے اور سمجھ لو کہ تسی بھی جڑا نا وہ لاپتہ میں آ جاؤ گے. اور ایک اور مزے کی بات یہ کہ میں نے آج سے بہت عرصہ پہلے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ پہلے کیا ہو رہا تھا کہ جو قومی مجرم تھے, خاص طور پہ جو 9 مئی کے واقعات میں شامل تھے, ان کو جب ادارے پکڑ کر عدالتوں میں پیش کرتے تھے تو ان کو ضمانت مل جاتی تھی. علی محمد خان کا معاملہ آپ کے سامنے ہے, جو وہ کیا ہیں مٹی پاؤ ان کے جو بھائی ہیں پرویز الہی, ان کے معاملات آپ کے سامنے, ان کے بیٹے کے بھاگ جانے کے معاملات آپ کے سامنے ہیں. تو اس کے بعد کہیں پر بیٹھ کر کسی نے, سمجھیں, کہیں پر بیٹھ کر کسی نے فیصلہ کیا تھا کہ اب ہم نے ان کو مسنگ پرسنز میں ڈال دینا کرنا ہے. نہ عدالت بلائے گی, وہ کہتے ہیں نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری. تو ابھی لاسٹ یہی ہوا ہے کہ شیخ رشید کو جب عدالت میں بلایا گیا تو پولیس کے جو ادارے ہیں انہوں نے آ کر عدالت میں یہ بیان دیا کہ جی وہ تو مسنگ پرسن ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہاں چلے گئے ہیں, کون اٹھا کر لے گیا ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ اس وقت صفایا کرنے اور صفائی کرنے کے کتنے حق میں ہیں, اور صفایا اور صفائی جو ہے وہ ہو رہی ہے اور بڑے پراپر طریقے سے ہو رہی ہے. بہرحال یہ تھی آج کی تمام خبریں, آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوں گی. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے کہ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہر کس مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.